अहम खबर BNP मेंगल का PTI से इत्तेहाद ख़त्म करने का ऐलान। अख्तर मेंगल ने कौमी असम्बली में खिताब के दौरान कहा, BNP मेंगल हुक्मरान जमात PTI से इत्तेहाद ख़त्म करती है। बलूचिस्तान में आज ऑनलाइन क्लासेस नहीं हो रही, वहाँ 3G 4G नहीं है, हमें कोई लाइन में नहीं लगने देता। आप ऑनलाइन की बात कर रहे हैं, झंडा लगाने से कोई मुहब्बे वतन नहीं हो जाता। राना तारिक से मजीद जानते हैं। राना तारिक, उनके हवाले से मजीद क्या कहा गया है? जी देखें, आज हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बुरा दिन है, क्योंकि एक अहम इत्तेहादी जो हुकूमत के लिए हुक्मरानी का बाइस बना हुआ था, इस वक्त कौमी असम्बली में उसकी तहरीक इंसाफ की पोजीशन जो है वो 4 अरकान से भी जो है वो काफ़ी मजबूत थी। आज BNP मेंगल के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल ने बाज़ाब्ता तौर पर हुक्मरान जमात से अलहदगी का ऐलान कर दिया है, हुकूमत से भी अलहदगी का ऐलान कर दिया है। आज बजट स्पीच में बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने ऐलान किया, उन्होंने एक लंबी दुख भरी कहानी सुनाई जो डे 1 से तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने उनके साथ जो मुआहदे किए थे, जो वादे किए थे, वो जो 6 निकात का मुतालबा था पर जो है वो वज़ीर खारजा के हवाले से बात की, उन्होंने सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी के हवाले से बात की। इसके अलावा दीगर जो जय्यद अहम रहनुमा हैं इंसाफ के, जिन्होंने इस मुआहदे को हतमी शक्ल देने में अहम किरदार अदा किया था, उनके हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि वो हमारे जो 6 नुकात थे उन पर आज तक कोई अमल दरामद किया गया है, कहाँ हैं वो 6 नुकात जिन पर वादे किए गए थे वो अमल दरामद करने के, तो वो कहीं भी नजर नहीं आ रहे। तो आज उन्होंने बड़ी लंबी चौड़ी फहरिस्त बलूचिस्तान की। राना तारिक हमारे साथ रहिएगा। बात करते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी से। सुहेल इकबाल भट्टी, पहले तो ये इनकार और अलहदगी की बातें BNP मेंगल की जानिब से धीमे सुरों पर की जा रही थी, आज तो वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया गया। क्या समझते हैं इन 4 नशिस्तों की वजह से हुकूमत वक्त को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है? देखिए, सरदार अख्तर मेंगल काफ़ी अरसे से हुकूमत को उन वादों की यकीन दहानी करवा रहे थे, रिमाइंडर दे रहे थे जो हुकूमती जमात की तरफ से, हुकूमती रहनुमाओं की तरफ से मुतअद्दिद मरतबा सरदार अख्तर मेंगल से किए गए थे। कुछ रोज़ कबल भी उन्होंने अपना पैगाम भिजवाया था कि हुकूमत फौरी तौर पर इस बात का फैसला करे, अगर हमारे साथ इत्तेहाद में रहना है तो जो हमारे मुतालबात थे वो पूरे किए जाएँ। लेकिन उनको तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिल सका। अल्टीमेटली आज उन्होंने कौमी असम्बली के इजलास के दौरान ये अनाउंसमेंट करके हुकूमत के लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी कर दी है। अगरचे कि इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो इत्तेहाद में दीगर जमातें हैं, अगर हम उसमें MKM की बात करें, 7 अरकान उनके मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के 5 अरकान मौजूद है, लेकिन ये 4 अरकान अलग होने से यकीनी तौर के ऊपर PTI की पोजीशन काफ़ी कमज़ोर होगी, बिलखुसूस दीगर इत्तेहादियों के मुतालबात भी बढ़ जाएंगे। गुज़श्ता हफ्ते हुकूमत की जानिब से अचानक 80 करोड़ रुपए तरक्याती फंड की मद में अप्रूव करवाए गए हैं और कैबिनेट डिवीजन को कहा गया है कि वो इस रकम को जारी करें। और इतलात ये थी कि हुकूमत अपने इत्तेहादियों के मुख्तलिफ हल्कों के लिए फंड जारी करने जा रही है। तो इस सूरत हाल का इदराक हुकूमत को, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को कुछ दिन कब्ल तो हो गया था, लेकिन अब असल मामला ये है कि अभी बजट की मंजूरी का मामला है, आगे सेनेट इलेक्शन होंगे, तो इस सारी सूरत हाल के दौरान प्राइम मिनिस्टर अपनी टीम को क्या टास्क सौंपते हैं। बिलखुसूस माजी में परवेज खटक साहब इनसे राब्ता करते रहे, दीगर लोग इनसे बातचीत करते रहे कि इनको दोबारा कायल करके वो दोबारा अपने इत्तेहाद का हिस्सा बनाएं। लेकिन इस बार जिस तरीके से उन्होंने अनाउंसमेंट की है सरदार अख्तर मेंगल ने, तो इससे यकीनी तौर के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात में इजाफा होगा। जहाँ तक उनके मुतालबात की बात है, बहुत से उनके मुतालबात जायज़ हैं जिनको थोड़ी तवज्जो देकर उन मुतालबात पर अमल दरामद किया जा सकता था। और ये ऐसे मुतालबात हैं जिसमें कुछ बुनियादी जो ज़रूरियात की फराहमी है, बुनियादी सर्विसेज की फराहमी का मामला है, गैस की फराहमी का मामला है, तो ये कुछ ऐसी चीज़ें थीं जो कि काबिल अमल हैं। अगर उसके ऊपर तो जो दी जाती तो आज शायद सरदार अख्तर मेंगल ये ऐलान न करते। सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ रहिएगा। सीनियर तज़कियाकार इरशाद अहमद आरिफ साहब ने हमें ज्वाइन किया है। इरशाद साहब, वक्तन फवक्तन हुकूमत वक्त की हलीफ जमातें इस तरह के दचके देती रहती हैं, चाहे वो MKM हो, मुस्लिम लीग काफ हो, BNP मेंगल हो, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस हो। मौजूदा सूरत हाल में क्या हुकूमत इस इनकार की या इत्तेहाद के खात्मे की मुतहम्मिल हो सकती है और इससे निपटेगी कैसे? देखिए, बात यह है कि मखलूत हुकूमत को ये मसाइल हमेशा दरपेश होते हैं, ख़ास तौर पर एक ऐसी मखलूत हुकूमत जिसके सरबराह इमरान खान साहब हैं,
جو اتحادیوں کو اس طرح کی اہمیت اور فوقیت نہیں دیتے جس طرح ہمارے ماضی میں ایک تجربہ رہا ہے عمران خان صاحب کے سے پہلے کی حکومت جو تھی زرداری صاحب کی یا نواز شریف صاحب کی، کہ وہ ان کو فنڈز بھی ضرورت سے زیادہ دیتے تھے، ان کے نخرے بھی برداشت کرتے تھے، ان سے ملاقاتیں بھی کرتے تھے، ان کے پاس آنا جانا بھی رہتا تھا، ایک سوشل تعلقات بڑھاتے تھے۔ عمران خان کا یہ مزاج نہیں ہے۔ اور دوسری مشکل یہ بھی ہے کہ اس وقت عمران خان کے پاس جہانگیر ترین کے متبادل موجود نہیں ہے جو اتحادیوں کو راضی کرنے کے مشن پر ہمیشہ رہتے تھے، اور وہ راضی کر کے اٹھتے تھے کہ ان کا مزاج اور تھا، اور وہ تعلقات کی نوعیت بھی بہت بہتر تھی باقی اپنے ساتھیوں کے مقابلے میں۔ لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس اتحاد کے خاتمے سے کوئی حکومت کو فوری خطرہ درپیش ہو سکتا ہے، یا ان کے اتحادی جو ہیں ان کے مطالبات بڑھ جائیں گے، اس لیے کہ موجودہ حکومت جن پایوں پر قائم ہے، جن پلرز پر قائم ہے، اس میں ابھی کوئی دراڑیں نہیں پڑیں اور وہ پلر مضبوط ہیں، اور عمران خان صاحب کو اور موجودہ حکومت کو ان تمام قوتوں کی، طاقتوں کی خوش دلانہ تائید و حمایت حاصل ہے جو اس ملک میں جمہوریت کو، موجودہ نظام کو، احتساب کو، اور جو خرابیاں پیدا ہو چکی ہیں سسٹم میں اس کے دور کرنے کے جو کوششیں ہیں ان کو کامیابی سے ہمکنار دیکھنا چاہتی ہیں۔ تو فوری طور پر کوئی خطرہ تو موجود نہیں ہے، لیکن خود جناب مینگل صاحب کے کچھ مطالبات جو ہوں گے وہ شاید مان لیے جائیں، کیونکہ مینگل صاحب کے پاس بھی بلوچستان میں چونکہ حکومت جو ہے وہ عمران خان صاحب کی حلیف حکومت ہے، تو وہاں وہ حکومت کے بغیر، حکومت کی مدد کے بغیر، اور جو وہاں ایک آپریشن چل رہا تھا اس سے الگ ہو کے وہ میرا خیال ہے سروائیو نہیں کر سکتے۔ یہ الیکشن بھی جو انہوں نے جیتا ہے وہ مخصوص وجوہات کی بنیاد پر جیتا ہے، تو وہ کچھ مطالبات منوا لیں گے اور پھر واپس آ جائیں گے۔ یہ صرف مطالبات منوانے کی یا نخرے اٹھانے کی ایک کوشش تو ہو سکتی ہے، کوئی حکومت کو ختم کرنے کی یا حکومت سے ناراض ہو کے بالکل الگ بیٹھ جانے کی، اپوزیشن کی بینچوں پر بیٹھ جانے کی میرا نہیں خیال کی کوشش ہو سکتی ہے۔ ابھی حالات ایسے نہیں ہیں کہ اختر مینگل جیسا جہاں دیدہ آدمی وہ حکومت سے علیحدگی اختیار کرے، اپوزیشن کی بینچوں پر بیٹھ جائے۔ وہاں صورتحال ایسی ضرور ہے کہ وہاں جو نوجوان ہیں وہ ناراض ہیں، اور جب سے یہ جو موجودہ حکومت قائم ہوئی ہے وہ پہلے والی جو صورتحال ہے وہ تو برقرار نہیں رہی جو اللہ نظر اور دوسرے لوگوں نے ایک ادھم مچایا ہوا تھا، لیکن پھر ایک انسرجنسی جو ہے وہ تھوڑی سی بڑھی ہے، تو اس کا دباؤ لازماً مینگل صاحب بھی جو ہے ان پر ہوگا اور وہ محسوس کر رہے ہوں گے۔ تو مطالبات منوانے کی کوشش ہے، وہاں کے ناراض نوجوانوں کو خوش رکھنے کی کوشش ہے، اور اپنی اہمیت بلوچستان میں جتلانے کی کوشش ہے۔ اس سے زیادہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ اپوزیشن کی بینچ پر بیٹھ جائیں یا حکومت کے لیے کوئی خطرہ پیدا کریں۔ آپ ہی کی بات کو لے کر میں عارف نظامی صاحب کے پاس جاؤں گا۔ عارف نظامی صاحب، جس طرح سے ارشاد احمد عارف صاحب نے یہ بات کہی کہ وہ تمام ستون جو کہ ایک حکومت کے لیے لازم و ملزوم ہوتے ہیں ان کی حمایت حاصل ہے اور وہ صحیح بنیادوں پر قائم ہے اور حکومت کو سہارا دیے ہوئے ہیں، لیکن کیا سمجھتے ہیں اگر اسی طرح سے حلیف جماعتیں جس طرح MQM بھی بارہا دفعہ یہ بات کہہ چکی ہے علیحدگی کی، اگر مسلم لیگ کاف کی بات کی جائے تو وہ بھی علیحدگی کی بات کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہیں نہ کہیں، اور آج تو BNP مینگل نے واضح طور پر علیحدگی کا اعلان کر دیا، اس سے کس طرح کی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں وزیر اعظم عمران خان کے لیے؟ دیکھیے جی، یہ بڑا سنگین مسئلہ ہے، اس کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے، اور BNP جو ہے بڑے در سے وہ کہہ رہی تھی اور ان کو نوٹس دیا ہوا تھا کہ ہم الگ ہو جائیں گے۔ پرابلم یہ ہے کہ جو ان کے مطالبات ہیں وہ سارے یہ حکومت پورے نہیں کر سکتی خود، اور ان کی عدوی اکثریت جو ہے نا وہ مشکوک ہو گئی۔ آپ نے خود ہی کہا، اب پتہ نہیں PML کیوں کیا پینترا بدلتی ہے، اگرچہ وہ میرا نہیں خیال کہ حکومت کو پوچھے بغیر ڈسٹیبلائز کریں گے۔ اسی طریقے سے غالباً آپ نے MQM کا نام دیا، ان کی بھی یہ صورتحال ہے، لیکن شاید میری اپنا اندازہ یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہے یہ مطالبہ کرے گی کہ پرائم منسٹر صاحب دوبارہ
کہ وہاں سے ووٹ آف کانفیڈنس لیں، جو کہ یہ پینڈیمک کے ماحول میں شاید مشکل ہو سب لوگوں کو اکٹھا کرنا، لیکن حکومت کے لیے یہ مشکلات جو ہیں اس میں یقیناً اس سے خاصا اضافہ ہو۔